अहम खबर आपको दें, कौमी असम्बलियों में निगरान सेटअप के लिए वापस जा सकते हैं। सरबराह तहरीक इंसाफ इमरान खान की जानिब से कहा गया है। उन्होंने मजीद कहा कि कौमी असम्बली के हवाले से प्लान है। सीनियर सहाफ़ियों से मुलाकात में उनका कहना था कि जनरल बाजवा डॉक्ट्राइन में कोई कमी नहीं आई है और शहबाज शरीफ की नींदें उड़ने वाली हैं। इस बारे में मजीद जानते हैं। आरिफ उम्मीद भट्टी साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है। भट्टी साहब, आज एक बार फिर मुलाकात की है इमरान खान ने सीनियर सहाफ़ियों से। उन्होंने आज इस बयान में दो बातें की है। पहला तो ये कि वो कौमी असम्बली में वापस जा सकते हैं निगरान सेटअप के लिए और कौमी असम्बली के हवाले से प्लान भी उनके पास मौजूद है। और रिसेंटली जिस तरह की सियासत हमें नज़र आ रही है, ख़ासकर PTI की, सारे पत्ते जो हैं ना उन्होंने छुपा के रखे हुए हैं। तो यहाँ पर भी आपको कोई ऐसी स्ट्रैटेजी या कोई ऐसा सरप्राइज़ नज़र आ रहा है जैसा हमें पंजाब के अंदर मिला था? दूसरा, उन्होंने जनरल बाजवा डॉक्ट्राइन की बात की है। पहले कहते थे कि अभी हम देख रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं, लेकिन अब वो कह रहे हैं कि कोई तब्दीली नहीं आई है उसके अंदर। देखें, इमरान खान साहब ने जब पंजाब असम्बली और KPK असम्बली तहलील करने का ऐलान किया था तो उन्होंने कहा था मैं हर रोज इन्हें नए सरप्राइज दूंगा। इतलात के मुताबिक इमरान खान साहब समझते हैं कि आज भी बाजवा वाला दौर चल रहा है। कल जब उन्होंने सहाफियों से बात की और अपनी कोर कमेटी से मीटिंग की तो उनके कुछ लोगों ने कहा कि हमें बुलाकर डराया धमकाया जा रहा है। तो इमरान खान साहब मेरा ख्याल है फाइनल राउंड की तरफ तैयारी पकड़ चुके हैं। उनका ख्याल है कि वो साबका जो मौजूदा हुकूमत के सहूलतकार थे वो किसी न किसी रूप में अब भी PTI को क्रश करना चाह रहे हैं। तो उनकी बैकडोर मामला भी चल रहे हैं और कौमी असम्बली में जाकर वो सदर पाकिस्तान इस महीने के एंड पे जनवरी के लास्ट वीक में शहबाज शरीफ को इत्मीनान का वोट का लेने का कह सकते हैं। इसी सिलसिले में अब साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान तमाम मैंने से रब्ता कर रहे हैं और हमारी इतला के मुताबिक KPK में से PDM के 4 MNA इमरान खान से मुलाकात भी कर चुके हैं और इमरान खान को ख्याल है कि उनका गुमान है कि मौजूदा हुकूमत किसी भी सूरत में इत्मीनान का वोट शहबाज शरीफ नहीं ले सकते। पीपल्स पार्टी और नून लीग भी इंतशार का शिकार है और MQM भी इशारा मिलते ही उन्हें छोड़ जाएगी। तो इमरान खान समझते हैं कि जैसे KPK और पंजाब तोड़ी है, इसी तरह वफाक में दबाव डाल के अप्रैल में इलेक्शन लिया जा सकता है, जिसके लिए वो मुकम्मल तैयारी कर रहे हैं। और इसीलिए उन्होंने चंद रोज पहले उन्हें एक मैसेज आया था इम्पोर्टेड हुकूमत की जानिब से, तो उन्होंने यही जवाब दिया था कि आप पहले इलेक्शन का ऐलान करें फिर आपसे मुज़ाकरात होगी। तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान इस महीने के एंड में हुकूमत को एक खौफनाक सा सरप्राइज देंगे जिससे PDM की हुकूमत खासी खतरे में आ जाएगी, खासी खतरे में आ सकती है। तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि ये सिर्फ वापसी जो होगी कौमी असम्बली में निगरान सेटअप के लिए नहीं, बल्कि ये एतमाद के वोट का मामला जो है, क्योंकि पहले कहा था कि पंजाब से भी 4-5 MNAs राब्ते में हैं, अब आप बता रहे हैं कि KPK से भी राब्ते में है। तो खासी मुश्किल नजर आ रही है इस वक्त हुकूमत के लिए फिर, और परेशान भी है हुकूमत। देखिए, इमरान खान जो समझते हैं, हमारी रात भी उनसे बात हुई तो उनका ख्याल था कि पंजाब और KPK की असम्बली तहलील करने के बाद मुल्क 60% इलेक्शन के अलावा और होंगे। तो अगर वफाक की असम्बली भी टूट जाती है तो फिर जनरल इलेक्शन से तो दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। तो वो समझते हैं जनरल इलेक्शन कराने के लिए उन्हें इम्पोर्टेड हुकूमत के खात्मे के लिए भी आखिरी एफर्ट करनी है, जिसकी उन्होंने हिकमत अपनी पिछले 4-5 दिन से बुला रहे हैं। और इस सिलसिले में उनसे परवेज खटक ने KPK में से 4 MNA से उनकी बात करवाई, मुलाकात करवाई और कहा जा रहा है कि बहुत जल्द अब तहरीके इंसाफ सदर पाकिस्तान शहबाज शरीफ को इत्मीनान का वोट लेने का कहेंगे, जिसके लिए इमरान खान अपने बनी गाला भी शिफ्ट हो सकते हैं। ताहम उसके डॉक्टर से मशरूत है, लेकिन सदर पाकिस्तान इत्मीनान का वोट लेने के लिए इस महीने के लास्ट में कह सकते हैं। वो समझते हैं कि इस वक्त PDM सख्त इंतशार का शिकार है, क्योंकि नून लीग और पीपल्स पार्टी ने फैसला कर लिया है अगर पंजाब में इलेक्शन होते हैं तो वो मिलकर नहीं लड़ेंगे, अलग निशान पे लड़ेंगे। तो इमरान खान उनके आपस में बढ़ते हुए फैसलों से फायदा उठाते हुए अपनी जगह बनाना चाह रहे हैं जनरल इलेक्शन के लिए। सही। और भट्टी साहब, ये जो काफ लीग का मामला है कि PTI में इंजमाम कर लिया जाए, 2-3 मरतबा इमरान खान साहब पेशकश उनको कर चुके हैं और कहा जा रहा है कि मोनी सलाई साहब भी ये चाह रहे हैं कि इंजमाम हो जाए। इसका फ्यूचर आपको क्या नजर आ रहा है? ऐसी पॉसिबिलिटी नजर आ रही है कि ये मिल जाए, एक ही जमात बन जाए, PTI में जम हो जाए काफ लीग? देखिए, काफी हद तक हमारी इतलात है कि मामला तय हो चुके हैं, क्योंकि इमरान खान से जब हमारी भी मुलाकात हुई थी तो उन्होंने कहा था
اتحادی جماعتوں سے تجربہ اچھا نہیں رہا. اگر مجھے اب مختلف لوگوں سے اتحاد بنا کے حکومت کرنا پڑی تو میں بہتر ہے کہ اپوزیشن میں ہی رہوں گا. اسی لیے انہوں نے چودھری پرویز الہی صاحب کو یہ آفر کیا ہے کہ آپ باقاعدہ پی ٹی آئی میں آ جائیں, پی ٹی آئی میں بلے کے نشان سے الیکشن لڑیں. اگر پی ٹی آئی میں بلے کے نشان سے لڑیں گے تو پھر آپس میں کل کو ایک دوسرے کو تنگ نہیں کر سکیں گے. اور عمران خان سمجھتے ہیں اس سے ان کی حکومت مضبوط ہوگی اور یہ چھوٹے چھوٹے گروپ جو بلیک میل کرتے ہیں ان کا خاتمہ ممکن ہو سکے گا ایسی پولیٹکس سے. صحیح. بھٹی صاحب ساتھ ہی موجود رہے گا. سعید قاضی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا, ان سے بھی بات کرتے ہیں. سعید قاضی صاحب, آج ایک بار پھر ملاقات کی ہے عمران خان صاحب نے سینئر صحافیوں سے اور بڑی اہم باتیں کی ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ اسمبلی میں واپس جا سکتے ہیں نگراں سیٹ اپ کے لیے. اور پھر بھٹی صاحب یہ بھی بتا رہے ہیں کہ یہ اس مہینے کے آخر تک کوئی بہت ہی خوفناک سرپرائز دیا جا سکتا ہے پی ڈی ایم کی حکومت کو. جی یہ دیکھیں ایک انچارٹڈ واٹرز میں ہم ہیں اس وقت, اور خان صاحب بھی جو ہیں انہوں نے سیکھ لیا ہے اسٹروک چیک کرنا. اگر میں کرکٹ کی زبان میں کہوں تو وہ بھی جو ہے وہ ایڈجسٹ کرتے ہیں سچویشن کے مطابق, کیونکہ اب جو ریزلٹس آئے ہیں اور جو ریزلٹس جو پی ٹی آئی کے مطابق مینوفیکچرڈ ہیں, اس کے بعد انہوں نے کچھ بیانات, ان کی پرانے بیانات کی ایک ایکو بھی نظر آئی ہے ان کی اس آج کی جو باتیں اور گفتگو ہے. تو میرے خیال میں یہ ایک بالکل سپلٹ ہمیں ملک میں نظر آتی ہے. بڑی ڈویژن ہو گئی ہے ملک میں اور پولرائزڈ ہو گیا ہے ملک بہت زیادہ, اور ہر سطح پہ پولرائزیشن ہمیں نظر آتی ہے. تو اس طرح ہمیں جو جسے کہتے ہیں پاورز دیٹ بی جنہیں ہم کہتے ہیں, وہاں سے بھی ہمیں جو ہے وہ کنفلکٹنگ سگنلز آتے ہیں. تو اس کی بنیادی وجہ جو میں نے کل بھی عرض کیا تھا کہ وہ معیشت ہے, اور یہ معیشت جو ہے وہ اگلا اسکرپٹ معیشت ڈکٹیٹ کروائے گی سب سے. ہر چند کے یہ باتیں اور خبریں آ رہی ہیں کہ عمران خان پر کریک ڈاؤن یا اس کے ساتھیوں ہواریوں یا ان کی پارٹی پر کریک ڈاؤن کرنے کی بظاہر بڑے مصمم ارادے بتائے جا رہے ہیں. اس کی اہلیت ہوگی کسی میں یا نہیں, یہ دیکھنے کی بات ہے. جی صحیح. قاضی صاحب, دوسری طرف یہ جو کراچی میں جو حیدرآباد میں انتخابات ہوئے ہیں, بلدیاتی انتخابات, اس میں تقریباً تمام جماعتیں جو ہیں ان کے ریزلٹس لیٹ آنے کے اوپر بات کر رہی ہیں. اور ہمیشہ آپ کو پتہ ہے ماضی میں بھی اگر ہم دیکھیں جب بھی نتائج تاخیر کا شکار ہوئے ہیں تو سب نے دھاندلی کا الزام لگایا ہے. ان نتائج کو دیکھتے ہوئے آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب نے پلان کر لیا ہے کہ آگے جب بھی جنرل انتخابات ہوں گے تو پھر اس معاملے کو کیسے ٹیکل کرنا ہے؟ ظاہر ہے وہ اپنے کوشش تو کریں گے, لیکن اس میں جو سب سے الارمنگ بات تھی وہ یہ تھی کہ اس میں جو ابھی تک میں نے دیکھا ہے, اگر میری غلط خبر ہو تو مجھے کریکٹ کیجیے گا, 15 سے 20% تک کا وہ رہا ہے ایک جو ٹرن آؤٹ رہا ہے, which is very very disappointing. اور ایک بات, اور دوسری بات یہ ہے کہ وہاں کی جو پریکٹسز ہم نے دیکھی ہیں اور جیسے وہ 3 ادوار سے صوبہ چل رہا ہے, اس کو اگر ہم مد نظر رکھیں, اور پھر جو خبریں انیشلی آئی تھیں تو اس میں ریزلٹ اتنا لیٹ, جب آپ کے بندے 15-20% ہے تو ریزلٹ لیٹ ہونے کا کیا مطلب ہے بھائی؟ تو یہ دیکھنا 10-15% ووٹ تو آپ ویسے آدھے گھنٹے میں 15 منٹ میں گن لیتے ہیں. تو اس میں اتنے کیا محققین کو اور بڑے ریسرچرز کو بٹھایا گیا وہاں پہ ریزلٹس کے لیے. تو یہ تمام چیزیں شکوک و شبہات پیدا کرتی ہیں, اور وطن عزیز کی تاریخ بھی الیکشن کی شفافیت کے حوالے سے کچھ زیادہ شاندار نہیں ہے, بلکہ بڑی پور اور میزریبل ہے, اس لیے یہ شکوک پیدا ہوتے ہیں. صحیح. اچھا, بھٹی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. بھٹی صاحب, ایم کیو ایم کی بھی آپ نے بات کی کہ اشارہ ہوتے ہی وہ بھی چھوڑ سکتے ہیں حکومت کو. آپ کو لگتا ہے کہ یہ اشارہ جو ہوگا یہ عمران خان کے حق میں بھی ہو سکتا ہے؟ کیونکہ مبینہ طور پر جو فواد چودھری صاحب یا دیگر پی ٹی آئی کے لوگ کہہ رہے تھے کہ ان کے ایم پی ایس کو کالز آ رہی تھی پنجاب کے معاملے پر کہ عمران خان پر کانٹا لگا دیا گیا ہے. تو کیا ایم کیو ایم کو ایسا کہا جا سکتا ہے کہ جناب آپ یہ چھوڑ دیں, اس حکومت کو چھوڑ دیں, اس کے بعد اگلا جو بھی سیٹ اپ بنے گا اس کے اندر, اور پاسبل ہے کہ وہ پی ٹی آئی ہو؟ دیکھیں ایم کیو ایم کو بہت زیادہ خدشات ہے پی ڈی ایم سے. وہ ماضی میں اصل ان کی حکومت ہمیشہ یا ان کی سیٹیں رہی ہیں کراچی اور حیدرآباد. تو ان کے پیپلز پارٹی نے دھاندلی کر کے وہ ان کا مینڈیٹ چلوا لیا ہے, اسی لیے ان کو بائیکاٹ کیا تھا. اگر نئے الیکشن ہوتے ہیں تو اس میں ایم کیو ایم کو بھی فائدہ ہوگا, کیونکہ ان کا جو وائلیشن ہے میڈیا میں پاکستان گرنٹر سے اور پیپلز پارٹی کی رویوں کی وجہ سے انہوں نے پہلے تو ہلکا بندیاں پرفیلٹی